मरीख के 7th एंगल पर अपीयर होने से दो फायदे तो बड़े कॉमन हैं, लेकिन कुछ एहतियाती चीज़ें भी करने की ज़रूरत पड़ेगी। दिल में तमानियत के लिए जिस तरह के फेवर्स निज़ाम शमसी से हमें मिलते हैं वो 2 मार्च को एक्सपेक्टेड हैं वर्गोस के लिए। 3 मार्च को फुल मून होगा, रमज़ान का पूरा चांद है ये, लेकिन इस रमज़ान के पूरे चांद को ग्रहण भी लगेगा और वो मुकम्मल चांद ग्रहण होगा। अस्सलाम वालेकुम वर्गोस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। मार्च के पहले हफ्ते में होने वाले इल्म फ़ल्कियात के एतबार से जो तब्दीलियाँ आएंगी, जो टाइम बिहेवियर्स आपके सामने आएंगे, इसमें आपको क्या प्लान्स ज़्यादा फ़ायदा दे सकते हैं, किन मंसूबों से आपको बचना चाहिए, फीलिंग्स कैसी रहेंगी, वक्त कितने समरात आपको देगा, उसकी कुछ तशरीह जो एस्ट्रोलॉजिकल रूल बुक है उसके मुताबिक बयान करता हूँ। पहली तब्दीली 2 मार्च को सामने आएगी। मार्स नाम का एक प्लैनेट, मरीख जिसे कहते हैं, वो आपके 7th एंगल पर अपीयर होगा। मरीख के 7th एंगल पर अपीयर होने से दो फायदे तो बड़े कॉमन हैं, लेकिन कुछ एहतियाती चीज़ें भी करने की ज़रूरत पड़ेगी। फ़ायदे ये हैं कि आपकी तमाम वो कमज़ोरियाँ जो आपकी फीलिंग्स को डिप्रेस करती थी, कोई कमज़ोरी थी, कोई गम था, कोई नुकसान हो गया था, उन चीज़ों की जो बैड इम्पैक्ट्स आपके जज्बाती कैफियत पर आते थे एंड उन बैड इम्पैक्ट्स की वजह से आपके अंदर शक पैदा होता था या आपको अपने रिलेशनशिप को निभाने में स्ट्रगल करना पड़ती थी या लाइफ पार्टनरशिप डिसीजंस लेट हो रहे थे या आपके अंदर मोहब्बत का उनसर कम होता जा रहा था और गुस्से का उनसर बढ़ता जा रहा था या आप सेल्फ सेंटर्ड रहने लग गए थे, लोगों से मोहब्बत के इवज़ ज़िम्मेदारी भी पूरी कर रहे थे, लेकिन उस ज़िम्मेदारी को पूरा करने का कोई मज़ा भी ज़िंदगी में नहीं था, कोई खुशी भी ज़िंदगी में नहीं थी, हर वक्त कंप्लेनिंग रह रहे थे। 2 मार्च को जब मरीख आपके लिए 7th एंगल पर अपीयर होगा 6 हफ्तों के लिए, तो इस तरह की सिचुएशंस रिपेयर होंगी and you become smooth in your love, with your love relations, with your business partnerships and with your own moods। इससे आपको नेमते ज़िंदगी इस्तेमाल करने में अच्छा लगेगा, सेहत और तंदुरुस्ती में भी बढ़ोतरी होगी, इरादे भी मजबूत होंगे एंड कामयाबियों को आप लंबे अरसे तक के लिए इंजॉय भी कर सकेंगे। यहाँ तक कि आपके एतमाद में इजाफा होगा, यहाँ तक कि आपके अंदर की बुज़दिली, बुझा हुआ दिल 2 तरह से होता है, एक बुझे हुए दिल को या बुज़दिली को डर कहते हैं और एक बुझे हुए दिल को खुशियों को खुशी के तौर पर इंजॉय ना कर पाना, उसे भी बुज़दिली कहते हैं, बुझा हुआ दिल इसे कहते हैं। वो इलामा इकबाल ने कहा था शायद, या किसी और शायर ने, क्या लुत्फ़ अंजुमन का जब दिल ही बुझ गया हो। मतलब अगर दिल बुझा हो तो दुनिया की रानाइयों का लुत्फ़ नहीं रहता। इसलिए दिल में तमानियत के लिए जिस तरह के फेवर्स निज़ाम शमसी से हमें मिलते हैं वो 2 मार्च को एक्सपेक्टेड हैं वर्गोस के लिए। एक और खुशी की खबर सुनिए, आपके लिए वीनस 6 मार्च को 8th एंगल पर आएगा एंड इसकी वजह से भी आपके दिल में काफ़ी इत्मीनान पैदा होगा, नए जज्बात जन्म लेंगे। लेकिन वीनस यहाँ पर सिर्फ आपको बेस देगा, अभी उन जज्बात का रिवॉर्ड आपको नहीं मिलेगा। फिर महीने के एंड पर वीनस बहुत अच्छे एंगल पर जाएगा एंड देन आपको अपने जज्बात का राइट रिस्पॉन्स मिलेगा। अभी उसके सिर्फ बेसिस बनेंगे, सिम्टम्स आएंगे। क्योंकि मैं 7 दिन की वीडियो बयान कर रहा हूँ तो आपको ऐसा लगता होगा कि कुछ चीज़ें अभी कमज़ोर हो गई हैं। अगर आप मेरी मंथली वीडियो देखें, इस वीडियो के, इस वीकली वीडियो के एंड पर मंथली वीडियो का लिंक आपको मुयस्सर आ जाएगा। अगर आप मेरी मंथली वीडियो देखें तो उसमें वीनस की नई पोजीशंस, ईद के दिन, चीज़ों इसका प्लैनेट्स का डायरेक्ट होना, ये सभी बयान किया गया है। यहाँ तो मैंने सिर्फ 3 इवेंट्स बयान करने 7 दिनों में, जबकि मार्च के महीने में 9 इवेंट्स हैं। तो वो जब आप पूरा मंथली हॉरोस्कोप देखेंगे तो उन 9 के 9 इवेंट्स, उनके इम्पैक्ट्स के बारे में आपको फर्स्ट वीक में ही राय मिल जाएगी। फिर तफसील तो आपको वीकली वीडियो में आपकी खिदमत में पेश करता ही रहूँगा। अगली खबर ये है कि
3 مارچ کو فل مون ہوگا، رمضان کا پورا چاند ہے یہ، لیکن اس رمضان کے پورے چاند کو گرہن بھی لگے گا اور وہ مکمل چاند گرہن ہوگا، پاکستان میں نظر نہیں آئے گا، اینڈ وہ آپ کے ہے بھی فرسٹ اینگل پر. سو یو آر آن ہائی رسک ان یور ایموشنل سائڈ، ان یور اسپرچل سائڈ. چیزوں میں دوہری سوچ پیدا ہونا، اس طرح کی ٹربلز آ سکتی ہیں. میں وہ ساری ٹربلز پر جو فرسٹ اینگل پر چاند گرہن اور مکمل چاند گرہن سے آ سکتی ہیں اس کے لیے ایک الگ ویڈیو بنا دی ہے. اس ویڈیو میں دوبارہ انہی باتوں کو رپیٹ کرنا تھوڑا ان ایتھیکل لگ رہا ہے، تو آپ نیچے ڈسکرپشن میں لنک دیکھ لیجیے گا. جو ادروائز پازیٹیو چیزیں پچھلے ہفتوں سے آپ کے ساتھ چلتی آ رہی ہیں، ان میں سورج آپ کے 6 اینگل پر ہے، کافی پازیٹیو ہے. سورج کے 6 اینگل پر ہونے میں آپ کے اندر ایک مینجمنٹ اسکلز، کریٹیو اسکلز، لیڈرشپ کوالٹی، اس طرح کی چیزیں پیدا ہوں گی. یہ ابھی پازیٹیو ہے اور اس کی پازیٹیوٹی آپ کے لیے لائف ایجنڈاز کو یا رمضان ایجنڈاز کو پورا کرنے کے لیے انف ہے. پھر آپ کے لیے سیٹرن 8 اینگل پر ہے. دس از اے لٹل بٹ ہائی ٹربل، لیکن اگر آپ اپنی ریمیڈیز کی طرف جائیں گے تو سیٹرن کو بیلنس کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے. آپ کا جو برتھ سٹون ہے وہ یلو سفائر ہے یا روبی ہے، لیکن سیٹرن کو بیلنس کرنے کے لیے اگر آپ بلو سفائر بھی پہنتے ہیں تو وہ آپ کے لیے موزوں رہے گا. 8 سے 10 کیرٹ بلو سفائر سیٹرن کی نیگیٹو انرجیز کو، سیٹرن کے نیگیٹو امپیکٹس کو ڈیلیٹ کر دیتا ہے. ساتھ میں ایز اے مسلم سورہ شمس بھی ضرور پڑھیے. سورہ شمس پڑھنے سے آپ کو اسپرچول گروتھ بھی ملے گی، اور رمضان سیزن میں تو ویسے بھی اللہ کے ذکر سے اپنی زبان کو، اپنے دل کو مطہر کرنا چاہیے، پاکیزگی کی طرف جانا چاہیے، تاکہ روحانی طرز کے فیض بھی ملیں اور سائنٹیفک جو ریمیڈیز ہیں وہ بھی اپنا اثر دکھائیں. پھر بھی کچھ کمی رہے، یہ دونوں ریمیڈیز آپ اگر پرفارم کر رہے ہیں پھر بھی چیزیں سالو نہیں ہو رہی، تو پھر اپنی پرسنل کیلکولیشنز کی طرف جائیے. پرسنل کیلکولیشنز انڈیویجول ہوتی ہیں، مطلب صرف آپ کی، یہ اوور آل ورگوز کی ہے. اس میں کچھ اچھے ورگو ہوں گے، کچھ سکسیزفل ہوں گے، کچھ بزنس مین ہوں گے، کچھ صرف اسٹوڈنٹ ہوں گے، تو تھوڑی تھوڑی چیزیں ریزونیٹ کریں گی. لیکن جب آپ پرسنل کیلکولیشنز کی طرف جاتے ہیں تو ساری چیزیں آپ کی ذات سے متعلق ہوتی ہیں. پرسنل کیلکولیشن ویسے بھی ایک دفعہ زندگی میں کرا لینی چاہیے تاکہ فائنڈ آؤٹ ہو سکے کہ آپ کے پاس صلاحیتیں کتنی ہیں، رب نے آپ کو کتنا بڑا اسکل پیکج دیا ہے. نمبر یہ نیچے چلتے رہتے ہیں پرسنل کیلکولیشن کے لیے. یہ واٹس ایپ نمبرز ہیں، کالز یہاں ابلائج نہیں ہوتی، آپ واٹس ایپ میسج کر کے اپنے لیے ٹائم لے سکتے ہیں، بٹ وہ فری فورم نہیں ہے ورگوز. ہوپفلی آپ انڈرسٹینڈ کریں گے. میں نے کوشش کی ان 7 دنوں میں جتنے بھی آسٹرولوجیکل ایونٹس تھے انہیں تسلی سے آپ کی خدمت میں پیش کروں تاکہ آپ وقت کو سمجھ سکیں. اینڈ امید ہے اس انفارمیشن سے آپ اچھے ڈیسیجنز لینے میں کامیاب ہو جائیں گے. ان اچھے ڈیسیجنز میں آپ رب کا شکر ضرور ادا کریں. رمضان میں ان چیزوں کو انہینس کرنے کی کوشش کریں، لیکن جب آپ کامیابی حاصل کر رہے ہوں چاہے اتنی سی ہو، اپنی دعاؤں میں مجھے اور میری ٹیم کو بھی ضرور یاد رکھیے گا. اینڈ چینل کو بھی سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. ورگوز آپ لوگوں کی سبسکرپشن بہرحال ہماری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے. اگلے ہفتے اگلے ٹاپک تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.